बात हो रही है तहरीक अदम एतमाद, पीछे कौन है, इस्टेब्लिशमेंट कहाँ खड़ी है, न्यूट्रल है नहीं है, फिर ये सारी हरकत व सकनात किसके इशारे पर हो रही हैं। वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि अगर इमरान खान साहब को किसी ने छोड़ा तो वो फिर उनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। सुनाएं जी। इत्तेहादी जमातें हों या कोई भी हो, सियासत लोगों ने अपने मुफाद के मुताबिक करनी होती है। उन्होंने देखना होता है कि हमारा मुफाद किधर है। इस वक्त इमरान खान को जो छोड़ के जाएगा उसकी अपनी सियासी हैसियत ज़ीरो हो जाएगी, और इसलिए मैं ये समझता हूँ कि कोई भी इस वक्त हम इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आने वालों की लाइनें लग जाएंगी, जाने वाला आपको कोई नहीं मिलेगा। आने वाले कोई लाइनें लगेंगी, जाने वाला कोई नहीं मिलेगा। लेकिन जो तस्वीरें बता रही हैं, जो वीडियोस बता रही हैं, जो फुटेजेस बता रहे हैं, वो तो जनाब कराची से इनके इत्तेहादी चले हैं और सीधे गए हैं मॉडल टाउन शहबाज शरीफ साहब के पास, और फिर पीपल्स पार्टी के पास और अवामी नेशनल पार्टी के पास, हर जगह वहाँ जा रहे हैं। तो फवाद चौधरी साहब नज़र रखें, और ख़ास तौर पे आपसे कुछ दूरी पे एक आपने बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट ग्रेड 22 के अफसर हैं, उनके ज़िम्मे कोई ड्यूटियाँ लगाई हैं, उनको भी चेक करें वो ड्यूटियाँ पूरी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, या वो फिर कुछ और कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें प्राइम मिनिस्टर को भी चेक करनी चाहिए, वज़रा को भी चेक करनी चाहिए। शेख रशीद साहब कहते हैं कि मामला कहीं और है। सुनाइए जी। जो लोगों ने हमसे तौक़ात की थी कि हम लोगों से चोरी के पैसे वसूल करेंगे और लूटी हुई दौलत वापस लाएंगे, वो हम नहीं ला सके। लेकिन ये हमारा अज़्म मुसम्मम है कि इनको इमरान खान NRO भी नहीं देगा और छोड़ेगा भी नहीं। इमरान खान छोड़ेगा भी नहीं, NRO भी नहीं देगा। तो चौधरी साहब, फवाद चौधरी साहब को भी सुन लिया आपने, शेख रशीद साहब को भी सुन लिया, आप मुत्तफिक हैं? नहीं, कुछ बातें कुछ तो ठीक कर रहे हैं, लेकिन मैं जिससे मुत्तफिक नहीं हूँ, मैं तो बरमला कहता हूँ। आपके पास इतलात ही ठीक नहीं है, आपको दुरुस्त बताया ही नहीं जा रहा। और ये इनके साथ नहीं हुआ। ये जिस वक्त आप सुप्रीम कोर्ट के बाहर लहरा रहे थे ना कि 5 रुकनी बेंच ने मुतफिका तौर पर नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया है, मैंने उस दिन के बारे में उस वक्त के वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली से कहा कि आपने एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और इल्ज़ामात को कुछ लगाए, और मुझे तो ये लगा कि आपने अपने वज़ीर आज़म की पीठ में छुरा घोंपा है। तो इसके अलावा क्या आप कर सकते थे? तो उन्होंने कहा ये आपका ख्याल है कि छुरा घोंपा है। वो तो उस दिन 12:02 पर जब ये लहराए जा रहे थे कागज, उससे पहले तक ये समझते थे कि मुतफिका तौर पर मेरे हक में फैसला आ रहा है, वज़ीर आज़म के हक में आ रहा है, और ज्यादा से ज्यादा एक JIT बनाने का ऑर्डर कर देंगे। ना नाअहल किया जा रहा है और ना उनका कैरियर ख़त्म होगा। तो ये तो आलम होता है इन लोगों के, यानी इतलात का। अब भी मैंने देखा है कि भाई, मैं अब कोई और तफसील में नहीं जाना चाहता। बिल्कुल ठीक है कि वो फलाना 60 अरब लेके जाना चाहता नहीं, उसको रहने भाई। दें। आपको अब जो बंदा बैठा हुआ है वजीर बन के, जिसको आपने बनाया हुआ है, वो 22 अरब रुपए हथियाने लगा था। वो तो शुक्र है पता चल गया, अभी तक अफसर जो है वो उसको रेजिस्ट कर रहे हैं। इसकी तफसील भी हम लेके आएंगे सामने। और दूसरा जिसका मैंने उस दिन कहा 63 करोड़, तो वो कितनी लूटमार कर, यानी कोई इस पर अगर बात करनी है ना, तो मैं कल तक इस पर आपको हकायक बताता जाऊंगा। बिल्कुल सही, लेकिन मकसद नहीं है, मकसद इन नहीं है, चीजों की तरफ तवज्जो देनी पड़ेगी, क्योंकि असल काम वही है। शेख साहब ने जो कहा, एक तो जैसा भी इनको ये पैसे जो हम बाहर से भी लेके आएंगे, अंदर से भी लेके आएंगे, ये पैसे इनके लाने के बस की बात नहीं ना, इनका इख्तियार है। ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत नहीं आते होते, ये एक पूरा प्रोसीजर है। 10 साल भी लग सकते हैं, 12 साल भी, 15 साल भी, वो होने दें, अपना काम करें। जैसा कि आज हेल्थ कार्ड तकसीम किए हैं, यानी कि फैसलाबाद डिवीज़न भी इस वक्त हेल्थ इंश्योरेंस कवर हो गया उनका, और हर ख़ानदान को 10 लाख रुपए पहुंचाए गए हैं इनडायरेक्टली, कि वो जाएं और इलाज करवाएं। 10 लाख रुपए फ़ी ख़ानदान। तो ऐसे कामों को हाईलाइट करना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब कल मिले MQM से, और उन्होंने कहा कि मैंने इनके दिल की आवाज़ सुन ली है, और दिल की आवाज़ यही है कि ये हमारे साथ हैं। सुनाइए जी।
میرا خیال ہے کہ دل سے تو میں نے کان لگا کے سنا ہے، زبان سے یہ کراچی جا کے بتائیں گے۔ یہ دل سے کان لگا کے سنا، ہم نے بھی کوشش کی کہ دیکھیے ذرا وسیم اختر صاحب کے دل میں کیا ہے۔ ہمیں ایک فوٹیج ملی ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر کی، ذرا سنیے وسیم اختر صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ اس وقت بڑے وہ جوش اور جذبے کے ساتھ بول رہے تھے اور جان نظر آ رہی تھی ان کی، دل کی گہرائیوں سے بول رہے تھے۔ سنائیے جی۔ یہ لیڈر کیسے لیڈر ہیں جب لوگ یا لیڈر ایگزائل میں جاتے ہیں تو اپنی قوم کے لیے کتابیں لکھتے ہیں، اپنی مشکلات لکھتے ہیں، قوم کو ایک راہ دکھاتے ہیں۔ یہ لیڈر گنجے جا کے بال لگوا رہے ہیں انگلینڈ میں، یہ حال ہے ان کا۔ شہباز شریف سے پوچھیں کہ لندن یا امریکہ جا کے کس چیز کا علاج کراتا ہے۔ جب اس کو گرفتار کیا تھا تو اس کمرے سے چیزیں نکلی تھی۔ یہ لیڈران ہیں آپ کے۔ پنجاب میں جو حرکتیں ہو رہی ہیں اس وقت، کرپشن انتہا پہ ہے، یہ شریف لوگ ہیں۔ رائیونٹ کا محل دیکھیں ان کا، 2 فیکٹریاں لے کے چلا تھا یہ گنجا، آج 32 فیکٹریاں ہیں اس کے پاس۔ کہاں سے پیسہ آیا یہ؟ پوچھیں آپ اس سے۔ پنڈورا باکس مت کھولے، ہمارے پاس بھی بہت سارا مواد ہے، وہ شہباز شریف اور نواز شریف اور چودھری نثار۔ یہ جناب چودھری صاحب، یہ ہے ماضی، حال اور مستقبل۔ جی بس یہ سیاستدان جو ہے نا، نہ ان کا ماضی کا پوچھیں، مستقبل کا پتہ نہیں ہے، اس وقت کے اس لمحے وہ کہاں کھڑے ہیں اس کی بات کریں۔ بالکل یہ ایک جنرل انہوں نے رول بنایا ہوا ہے۔ اچھا، یہ فیصل واڈا اور کئی بندے ان کے نائر ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے، جی اس سے میسج ان کی کمزوری اور سیاسی طور پر شکست اور ہار اور ناکامی اور نامرادی کا نہیں جا رہا اوورال؟ تو یہ خود ہی تو کہہ رہے تھے کہ وہ فیصلے شروع میں ہم جلدی، نے ڈسکس کیا تھا، لیکن مجھے اب یہ خیال ہے یہ خود ہی تو کہہ رہے تھے کہ فیصلے جلدی جلدی ہونے چاہیے، تو فیصلے جلدی جلدی آنا شروع ہو گئے۔ اچھا، تو اب ظاہر ہے تو ایسا تو نہیں ہوتا کہ آپ جب آپ مطالبہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ مطالبہ صرف یک طرفہ طور پر تسلیم کیا جائے گا، وہ مطالبہ پھر 2 طرفہ طور پہ بھی ہو سکتا ہے، تو وہ مطالبہ پورا ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بہت کچھ ہو رہا ہے۔ اکبر ایس بابر صاحب کیا کہتے ہیں وہ سن لیں۔ اسٹیٹ بینک سے جو ریکارڈ تھا وہ ہمیں مل چکا ہے۔ ایسے حقائق ہیں جو اسٹیٹ بینک کے ذریعے حاصل ہوئے ہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی شک اور شبہات کی بات نہیں رہی۔ اکاؤنٹس کو جو چھپایا گیا ہے درجنوں کے حساب سے، وہ تفصیلات آ چکی ہے۔ فالس ڈیکلیریشن جو کہ عمران خان صاحب نے کی تھی، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس یہاں پارٹی میں کوئی پروہیبٹڈ فنڈنگ نہیں ہے، ہمارے یہ اکاؤنٹس ہیں، ہم نے کسی قسم کی کوئی غیر قانونی فنڈنگ میں شامل نہیں ہے، وہ تمام حقائق اور فیکٹس کی بنیاد پہ ریکارڈ سامنے آ چکا ہے۔ فارن فنڈنگ کیس میں ایک فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں اور ہمیں پوری امید ہے کہ مارچ میں اس کیس کے حوالے سے پیش رفت ہوگی اور فیصلہ کن جو ہے اس کے فیصلے بھی انشاءاللہ آئیں گے۔ اکبر ایس بابر صاحب کہہ رہے ہیں۔ فروخ حبیب وزیر مملکت اطلاعات و نشریات، وہ کیا کہتے ہیں؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کیسز بھی اسکروٹنی کمیٹی کے حوالے سے تقریباً اس کے اوپر کام مکمل ہو چکا ہے۔ جیسے اسکروٹنی کمیٹی فعال ہوگی اس کی رپورٹ بھی الیکشن کمیشن کے سامنے آ جائے گی، جہاں پر ان آڈیٹڈ اکاؤنٹ سامنے آئے ہیں، جہاں پر 64 کروڑ کی ایسی رقوم ہے جس کا نون لیگ حساب نہیں دے سکی، 35 کروڑ پے کی رقوم ایسی ہیں جن کا پیپلز پارٹی حساب نہیں دے سکی، 9 جعلی اکاؤنٹس جو انہوں نے چھپا رکھے تھے الیکشن کمیشن سے اپنے گوشواروں میں، جو کہ شو نہیں کیے گئے، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی کے جو ہے وہ 12 اکاؤنٹس کا جو ہے وہ ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ ہماری رپورٹ بھی سامنے آ گئی، ہم نے اپنا جواب بھی تیار کر لیا، جواب بھی سبمٹ کر دیا۔ اب یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، انہوں نے ڈیسیژن کرنا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد ہو، پی ٹی آئی کا بھی ہو، نون کا بھی ہو، پیپلز پارٹی کا بھی ہو۔ جی جلد سے جلد کیا ہو سکتا ہے؟ فارن فنڈنگ کیس میری نظر میں اس میں کوئی بھی نہیں بچ پائے گا اگر فیصلہ میرٹ پہ ہو اور قانون تبدیل نہ کیا جائے۔ بریک کے بعد مزید خبریں۔